बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह तक पहुँचने के जो 4 रास्ते हैं रियाज़ात के, उन 4 रास्तों में एक रास्ता ये है जो मुर्शिद कामिल की सोहबत, यानी पीर कामिल का साथ होना। पीर कामिल की सोहबत सबसे आसान और मौसर और सबसे सीधा रास्ता ये है। पीर कामिल के बगैर दिगर जो 3 रास्ते हमने बयान किए वो भी अधूरा और नाकिस हो जाएगा। चूँकि पीर जो है सबसे पहले आपको आदाब सिखाएगा, हर आमाल के तरीके सिखाएगा, और अगर पीर ही क्या नाम है आपके पास ना हो तो उन दिगर दोनों रास्तों के बजाय, यानी आप यूँ कह लीजिए कि रियाज़ात राह सुलूक में अल्लाह तक पहुँचने के जो 3 रास्ते हैं वो पीर कामिल के बगैर वो रास्ते भी अधूरे और ख़तरा से भरे पड़े हैं। हाँ, अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल करम से फैज़ अवैसी तरीके औसिया के ज़रिए हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम को भेज दे आपकी तालीम के लिए, तो भी वो पीर का काम करेंगे। पीर तो हुए वो भी, तो लिहाजा वो दिगर जो और रास्ते हैं वो पीर कामिल के बगैर वो रास्ता आपका वो अधूरा है। पीर ही है जो आपको रास्ते पे चलाने का राह दिखाएगा। उसूले अल्लाह के लिए जो चौथा रास्ता है वो है पीर कामिल। ऐसा पीर कामिल जो तजल्लियात कुरानी से मुशर्रफ हो, यानी अल कुरान पाक की तजल्लियात से फैज़ याफ्ता हो और साहिब मुशाहिदा हो। अब पीर कामिल है कौन? जो तजल्लियात कुरानी से मुशर्रफ हो और साहिब मुशाहिदा हो। ऐसे पीर कामिल की ज़ियारत भी फ़ायदेमंद है। सोहबत अगर ना भी मिले ऐसे पीर कामिल की, तो ऐसा पीर कामिल अगर आपको मिल जाए तो उसकी ज़ियारत भी आपके लिए फ़ायदेमंद है। जब पीर की सूरत सामने आ जाती है तो अल्लाह याद आ जाता है। ऐसे ही बुज़ुर्ग की शान में फरमान है कि ये लोग अल्लाह के जलीस हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला के हमनशीन हैं, या अल्लाह इनका हमनशीन है, यानी ये हर वक़्त अल्लाह तबारक व तआला की कुर्ब की मंजिलों में बैठे हुए होते हैं। जब नसीब से ऐसे पीर की सोहबत मिल जाए और दिल में कुछ कैफियत और उसके असरात मुरतब होने लग जाएं, तो उसकी हिफाजत करना भी बहुत ज़रूरी है। यानी अगर किसी पीर कामिल की सोहबत तुम्हें मिल जाए और कैफियत आपके बनना शुरू हो जाएं, तरबियत के लाइन पर आप आ जाओ, तो अब ऐसी कैफियत की हिफाजत भी ज़रूरी है। कैफियत की हिफाजत से मुराद क्या है कि अब जैसे कि आप किसी के सोहबत में आए और आपके मन का रुझान जो है अल्लाह की तरफ बढ़ रहा है, तो आप ये समझ अब उसकी हिफाजत कैसे होगी कि बार बार पीर से रब्त करने पर, यानी पीर से रब्त बढ़ाने पर उनकी सोहबत और बढ़ाएं, ताकि इसको आपको उरूज हासिल हो सके और अल्लाह तक पहुंचने के लिए रास्ता आसान हो जाए। अगर दुनियावी कदूरत वगैरह की वजह से या किसी क्या नाम है आलाइश की वजह से ये कैफियत जाती रहे, जैसे कि पीर कामिल की सोहबत मिली आपको और किसी वजह से दुनिया में कदूरत है, नफ्स की दिगर खराबियां हैं, वो आपकी कैफियत आई और फौरन कैफियत तो खत्म होने लग जाए, तो पीर की सोहबत में और ज्यादा रहना कोशिश आप करें। बात समझ आई? यानी आप आए, कैफियत आपकी बनी, फिर क्या नाम है किसी रूहानी मर्ज की वजह से वह कैफियत जाती रही, तो अब आपको करना क्या है? तो भी आपको पीर, अब ऐसी सूरत में पीर की सोहबत आपको और ज़्यादा इख्तियार करनी है, ताकि आपकी ज़िंदगी पर उनका गलबा हासिल हो सके, ताकि उनके सफाई कल्ब का असर आपके कल्ब पर पड़ना शुरू हो जाए। चूँकि उनका कल्ब मुसफ़ा है, साफ़ है, तो उनके कल्ब की सफाई का असर आपके कल्ब पर पड़े, ताकि आपके कल्ब के अंदर भी सफाई और ज़्यादा आना शुरू हो जाए और मुर्शिद और मुशाहिदे की कैफियत ज़्यादा बरकत से ज़ाहिर हो, है ना। जब आप सोहबत उनकी बढ़ाएंगे तो आपके अंदर मुशाहिदे की कैफियत और तेज़ी से बढ़ना शुरू हो जाएगी। इस कैफियत को तरक्की देने के लिए, यानी अब ये कैफियत जैसे आए और कैफियत आपकी बन गई, है ना, और आप घर पे भी चले गए, तो घर पे जाने के बाद उसके कुछ ना कुछ असरात रहते हैं, तो अब इसको और उरूज देना है और इसको परवान चढ़ाना है, तो उसके लिए है मुराकबे शेख, यानी पीर का मुराकबा आपको और बढ़ा देना है, ताकि ये कैफियत और जो है जड़ पकड़ सके
اور اس کا فیض آپ پر اور زیادہ آ سکے۔ اور اگر یہ کیفیت پیدا نہ بھی ہو، اگر آپ کے اندر یہ کیفیت نہ بھی پیدا ہو جیسا کہ میں بیان کر رہا ہوں، تو بھی پیر کی صحبت میں آنے سے ان کے طرف لگاؤ اور آپ کے قلب کا جھکاؤ زیادہ بڑھتا ہے، وہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ یعنی کسی صورت میں بھی پیر کامل کی صحبت آپ کے لیے ہر حال میں فائدہ مند ہی ہے۔ اگر آپ کی کیفیت نہیں بھی بنی تو بھی آپ کے قلب کا جھکاؤ، آپ کے من کا لگاؤ، آپ کی طبیعت کا میلان ان کے طرف ہو جائے گا، تو یہ بھی فائدہ ہی ہے۔ آج اگر من کا لگاؤ ہو گیا ہے تو آنے والے کل کو انشاءاللہ تعالیٰ قلب میں نور بھی منتقل ہوگا آپ کے۔ اس لیے پیر کی صورت خیال میں رکھ پر، لہذا پیر کی صورت کو خیال میں رکھ پر قلب صنوبری یعنی دل، قلب صنوبری کس کو کہتے ہیں؟ دل کو، اور قلب نیلوفری کہتے ہیں نفس کو۔ بات سمجھ آئی؟ قلب صنوبری یعنی دل کی جو ڈیزائن ہے وہ صنوبر کے پھل کی طرح ہے۔ بات سمجھ آئی؟ تو اسی لیے دل کو قلب صنوبری کہا جاتا ہے۔ اسی لیے پیر کی صورت خیال میں رکھ کر قلب صنوبری یعنی دل کی طرف توجہ کرنا چاہیے، تاکہ دنیا کی طرف سے خیالات ہٹ کر کے ایک سو ہو جائے، یعنی ایک سوئی آپ کو حاصل ہو جائے۔ جیسے ایک آدمی کا دماغ منتشر رہتا ہے، ادھر سوچ رہا ہے ادھر سوچ رہا ہے، بات سمجھ میں آئی؟ اور جب آپ اس طرف کا تصور کرو گے، جس طرف توجہ کرو گے، تو تمام طرح کے تصورات ختم ہو کر کے آپ کی طبیعت میں ایک سوئی کی ایک عادت پڑ جائے گی، خیالات ایک طرف ہو جائیں اور نفس بھی آپ کا کمزور ہو جائے۔ جب خیالات آپ کے دیگر چیزوں سے ہٹ کر کے مرشد کامل کی طرف آئیں گے تو اسی صورت میں ہی نفس آپ کا کمزور ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ نفس مر جائے گا، تو نفس مرتا ورتا نہیں ہے۔ خواہشات جب تک آپ کا وجود ہے، جب تک آپ کی یہ سانس آپ کے ساتھ ہے، تب تک آپ کا نفس امارہ آپ کے ساتھ ہے، وہ مرے گا نہیں۔ لیکن یہ صحبت کے اثر سے آپ کے نفس کے اندر کمزوری آئے گی، وہ ایک دم مریض بن جائے گا وہ۔ اور پیر و مرشد کامل اگر ہے تو آپ کے نفس کو اور کمزور کرنے کے اوراد و وظائف، اپنے توجہات اور دیگر صورتیں بتائے گا۔ استاد کی ضرورت اسی لیے ہے نا۔ اور اگر اس تدبیر میں کام بننے میں دیر لگے، یعنی بہت لیٹ ہو رہا ہے کہ نہیں، آپ پر وہ زیادہ اثرات آپ کی زندگی پر نہیں ہو رہے ہیں، تو پھر اب کیا کریں؟ تو ایسی صورت میں پیر کی صورت پاک کو اپنے دائیں طرف خیال کریں۔ ابھی تک کیا تھا کہ تصور پیر کا قلب میں کریں، قلب صنوبری پر، لیکن اگر اس میں بہت زیادہ فائدہ کو نہیں مل رہا ہے تو پیر کی شکل کو اپنے دائیں طرف خیال کریں۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دہنے طرف پیر کی صورت کو خیال کریں اور اس کے ساتھ اپنے قلب کو اس طرف جھکا ہوا، یعنی اپنے قلب کو اس طرف جھکا ہوا خیال کریں، یعنی آپ کا قلب کا جھکان اس طرف، قلب آپ کا اس طرف جھکا ہوا ہے۔ یقین ہے کہ بہت جلدی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس تدبیر سے آپ کے اندر فیض منتقل ہونا شروع ہو جائیں گے اور مرشد کامل کی صحبت کے اچھے اثرات آپ کی زندگی میں مرتب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ مراقبہ اور توجہ جو ہے کہ یہی طریقے ہیں جن کی پوری حقیقت پیر کامل کی صحبت میں بیٹھ کر کے ان کے زبانی وقتاً فوقتاً سیکھا جا سکتا ہے۔ پیر کامل کا ہونا اسی لیے ضروری ہے نا، تاکہ ہر پہلو پر ہر حال میں آپ کو اس طرف وہ رغبت دلاتے رہیں گے اور اس کے طریقے بتاتے رہیں گے۔ پیر کامل کی صحبت کا اثر یہ ہوتا ہے کہ جو خام ہوتا ہے وہ پک جاتا ہے، جو ادھورا ہوتا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے، ناقص جو ہے وہ کامل بن جاتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور مرید کی اہمیت، مرید کی حیثیت سونے کی طرح ہے۔ آپ سب سونے کی مانند ہیں، مگر کیا صرف سونا ٹیڑھا میڑھا کسی ماتھے کی بدیا بنتا ہے؟ سونا سونا تو ہے، لیکن اگر وہ گٹر میں پڑا ہوا ہے تو ابھی وہ کسی کے سر کے اوپر نہیں لگے گا، وہ نہ کسی کے ناک کی بدیاں بنے گا وہ۔ اب اس سونے کو جب تک کسی سونار یعنی جوہری کے پاس نہیں لے جائیں گے، سونے کو پٹائی کر کے، اس کی ڈیزائن کر کے، اس کی تراش کر کے جب ایک سونار ایک زیور کی شکل دیتا ہے، تب جا کے کسی کے چہرے پر وہ لگتا ہے تو اس کے چہرے کا حسن بڑھاتا ہے۔ یہی سونار اگر اسی سونے کا
तराश करके ताज बना दे तो किसी के सर को की जीनत को बढ़ा देता है। कमाल सोने का नहीं है, कमाल सुनार का है। तो पीरे कामिल जो होता है वो आपको तराशता है। अब जिसके अंदर जैसी सिफत होती है उस सिफत के हिसाब से उसको तराश करके, अगर कोई नाक की बिंदी बनने लायक है तो उसको वहां बना देता है, कोई माथे का टीका के लायक है तो उसको माथे का पेशानी पे सजा देता है, और अगर कोई सर का ताज की हैसियत रखता है तो उसको वैसे ही तराश करके सर का ताज रख देता है। तो पीरे कामिल की जिंदगी में जरूरत ये है कि एक नाकिस को कामिल बना देता है और एक सोने को वो जेवर में तब्दील कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, मौला करीम तमाम तालिबीन हक को पीरे कामिल की सोहबत अता फरमाए अपने फजल करम से, अपने हबीब के तुफैल। इंशाअल्लाह तबारक व तआला पीरे कामिल की सोहबत के और दिगर फवाइद इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम आइंदा वीडियो में अर्ज करेंगे। अल्लाह इन तमाम बातों को अपने हबीब के तुफैल कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।